सलाम अलैकुम, कौन है मेरे साथ? वालेकुम सर। जी बहन, कैसी हैं आप? क्या हाल खैरियत है? से हैं? जी सर। सर मैं आपसे बात करना चाहती थी सर। जी बहना। सर अगर आप मुझे बात नहीं सर अगर आप मुझसे बात नहीं करते मुझे लगता था मेरी इसलिए आज पढ़ता नहीं है। सर मैं आपकी आवाज़ सुनना चाहती थी। आपने मैं तकरीबन 2 माह से आपकी मुख्य वीडियोस देख रही हूँ। सर आपकी जुबान में तासीर है। आपके अल्फाज दिलों दिलों पे असर करते हैं। आप जी सर बहन। हकायक बयान करते हैं। आप हकायक बयान करते हैं। आप किसी से डरते नहीं है। मैं आपकी जुर्रत आपकी बहादुरी आपको सलाम पेश करती हूँ। सर आप मेरे मोहसिन है। मुझे आपने जहन्नम से बचा लिया। है ना। सर अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपके आपके पाँव पर अपने दोनों हाथ रखकर आपकी अजमत को सलाम करती हूँ। आपके को सलाम पेश माशाल्लाह करती हूँ। माशाल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे बहना। चादर तो ठीक चादर तो ठीक है सर। हमेशा बर है सर मुझे आपने बताया। मुझे पहले नहीं मालूम था कि मुझे मखदूम सारा की आदत हुई है। सर मुझे आपसे पता चला। सर सर मुझे सर मैं सुनी हूँ। सर मैं अपने सर का मादर कर रही हूँ। मेरे सर आपकी जी हकायक सुनकर मेरा दिल रेजा रेजा हो गया। मुझे यूं लगता है जैसे मेरे दिल पे छुरियां चल रही हैं। मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरे सर पर लोहे के हथौड़े से ज़रबे लग गई हैं। सर मैं सुन रही हूँ। मैं अपने सर पे मातम कर रही हूँ। मैं अपने सर में ये बेख्तियारी कर रही हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आता। मैं हाई स्कूल की टीचर हूँ। इंचार्ज हूँ हाई स्कूल की। मेरे स्टाफ के टीचर्स मुझे कहती हैं मैम क्या हो गया आपके चेहरे से लग रहा है कि जैसे आपको बहुत बड़ी परेशानी है। आप घर में ठीक तो है? सर आप आपने मुझे जहन्नम से बचा लिया। मुझे सारी नेकियां जाया हो गई हैं सर। उनको जिनको मैं हजरत कहूँ जिनको मैं रजी अल्लाह तआला अन्हु को जिनको मैं अमीरुल मोमिनीन उमर खत्ताब को तो उन्होंने मेरे मजूमा पे कितना जुल्म किया है। मुझे लगता है मेरी सारी जिंदगी की नेकियां जाया होगी। मेरे पास एक भी नहीं है नेकी। मैं कहाँ खड़ी हूँ मुझे कुछ नहीं पता। मैं कहाँ खड़ी हूँ। मैं मेरे सामने नहीं है वो सर। मेरे वो सामने नहीं है। मैं उनको क्या कहूँ? अगर मेरे सामने होते तो उन्हें बताती कि जो वो हस्तियां हैं जिनको इजाबत करना हराम है जिनकी हिदायत के बगैर इबादत हराम है। सर मैं अपना सर का मातम ना करूँ तो फिर क्या करूँ? मैं सुनी हूँ। अब मुझे अंदाजा हुआ ना ये लोग क्यों मातम करते हैं। सर ये सब मैं बेख्तियारी में कर रही हूँ। मैं क्या करूँ फिर? मैडम मुझे नींद नहीं आती। मैं रात को उठकर बैठ जाती हूँ अपने हाथ अपने सर को दोनों हाथों से पकड़ती हूँ। कभी सर पे सरवे लगाती हूँ। सर वो मेरे सामने नहीं है वो मेरे सामने। मैं उनसे पूछती कि इन हस्तियों को कुरान जिनके कुरान की आयतें जिनका इंतजार करती हैं कि ये हम करे और हम नाजिल हो। जिस हालत में 14 मासूमीन हम को मैं कुरान का हम अल्लाह मानती हूँ। मेरा ईमान है सर। ये कुनात के कुरान है। ये चलते फिरते कुरान है। ये मेरा ईमान है सर। ये फहम से मावरा ये सोच से बाला तर है सर। मेरा ईमान है ये इनका ज़हूर होता है। हमारी तरह ये 4 बिंगों पे नहीं आते। इनकी माएँ भी सजदों में होती हैं। जैसे कायन माजी इनका जोर होता है। इनकी माएँ भी सजदे में होती हैं। बच्चे भी सजदे में होते हैं सर। जिस जिस सर जिस मसलक में जिस मजहब में गैर मासूमों को तस्लीम किया जाए और मासूमीन की तहकीक की जाए मैं बेजार उस मजहब से। प्लीज आप मुझे जुल्मतों से निकाल कर सिरातुल मुस्तकीम पे ले आए। माशाल्लाह। सर मैं जब आप कलमा मैं ज्यादा बढ़ती रहती हूँ। सर मेरा ईमान है ये सजदे में होते हैं ना। ये माएँ भी सजदे में होती हैं। इनके बच्चे भी सजदे में होते हैं। मेरा ईमान है कि जो लिबास के साथ आते हैं जो नंगे बदन नहीं आते जो लिबास के साथ होते हैं जो हस्तियां इन हस्तियों को वजू और गुस्ल की जरूरत नहीं होती। ये मुताहिर हैं। इनका कौल बरात पेशाब खाना बस सब जमीन फौरन जज्ब कर लेती थी और वहां से खुशबू उठती थी। इनका खून पाक है। इनके बदन से खून जारी हो जाए तो वजू की जरूरत नहीं है।
سر اتنی ہستیوں کے بارے میں میرا ایمان ہے کہ ذرا سی بھی ہچکچاہٹ محسوس کرے تو وہ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہے. اگر ان ہستیوں کے بارے میں دل میں ذرا سی ہچکچاہٹ ہو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. سر میرا حضرت ابو طالب السلام، سر میرا حضرت ابو طالب علیہ السلام، میں مانتی ہوں کہ حضرت ابو حضرت ابو طالب علیہ السلام جو ہے میرے مشکل کشا، میرے حاجت روا، میرے مولا کائنات کے والد محترم، یہ آپ حجت اللہ ہیں. میں مانتی ہوں حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کو آپ حجت اللہ ہیں، آپ وسیع انبیاء علیہ السلام ہیں. یہ نکاح خواں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو ان کو کافر مانتے ہیں، جب ان کو جو ایسے کہتے ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے نکاح کافروں سے کروائیں، اپنے بیٹیوں کے نکاح یہودیوں سے کافروں سے پڑھائے نا وہ نکاح. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح خواں ہیں، میرا ایمان ہے، میرا ایمان ہے کہ حضور، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے حدیث پڑھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا کہ میں پاک مردوں کے سلموں اور پاک عورتوں کے رحم سا ہوا. میرے باوجود کوئی بھی بچوں کو پوچھا کرنے والے نہیں تھے. سر میرے مولا کائنات علی کرم اللہ کریم نے مغرب سے سورج کو طلوع کیا اور قیامت بھی نہیں آنے دی. میرے مولا کائنات نے قیامت کو بھی روکے رکھا. سر میں نے آپ سے سنا ہے، سر پلیز مجھے اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لے آئے آپ. سر میں نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، خدا آپ کو جزائے خیر دے، خدا آپ کو سے قبول فرمائے. سر میرے مولا کائنات نے قیامت کو بھی روک کے رکھا. سورج کو مغرب سے طلوع کیا اور مغرب سے طلوع کر کے سجدہ کیا. آپ ناصر نبیوں کی ہیں مولا کائنات مشکل کشا. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں کہا تھا، آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میرا رب جو ہے تو مشرق سورج طلوع کرتا ہے، فرعون تو لوگوں سے سجدہ کرواتا ہے، تو مغرب سے سورج کو طلوع کر، میں تجھے سجدہ کر دوں گا. فرعون آج تھا لیکن میرے مولا بات آپ کی صحیح بہن. میرے لیے کوئی لائق خدمت ہے؟ میرے پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، میرے لیے کوئی لائق خدمت ہے میری بہن؟ جی سر. جی سر میں اپنے ایمان کی تجدید کرنا چاہتی ہوں، پلیز مجھے آپ شہادت بڑھا دیں. نماز میں بھی پڑھتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا واشہد ان محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ ورسولہ عبدہ والرسولہ واشہد ان علیا امیر المؤمنین واشہد ان امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علی ابن طالب علیہ السلام حجت اللہ حجت اللہ وخلیفۃ اللہ وخلیفۃ اللہ وخلیفۃ رسولہ وخلیفۃ الرسول بلا فصل بلا فصل واشہد ان فاطمۃ الزہراء سلام اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام اللہ سیدۃ نساء العالمین نساء العالمین واشہد ان الحسن والحسین وعلی ابن الحسین وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والحسن ابن علي والحجة ابن الحسن ابن الحسن المهدي حجج الله وخلفاء الله وخلفاء رسول الله وأئمة الهدى بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ إلى الله. میں آج سے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا کنیز بنت کنیز ہوں. حیدر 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 اللهم صل على محمد حیدر
اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم الشریف. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.